नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आज हम एक ऐसे मौजू पर गुफ्तगू कर रहे हैं जिसमें अवाम अफरात व तफरीद का शिकार है। बहुत सारी चीज़ें आपने पास से शुरू कर ली हैं और बहुत सारी चीज़ें जो हैं उनका इनकार करना शुरू कर दिया गया है। इन दोनों के अंदर एतदाल आ जाए, इस हवाले से आज हम गुफ्तगू करेंगे। वो ये है 15 शबान की फजीलत के हवाले से, जिसको अवाम में शब बारात कहा जाता है। वो 2-4 दिन के बाद है, इसलिए इस हवाले से आज गुफ्तगू करेंगे। इस हवाले से ये बात समझ लेना ज़रूरी है कि ये रात आम रातों की तरह आम रात नहीं है, बल्कि ये फजीलत की रात है, ख़ास रात है। इसके बहुत सारे फ़ज़ाइल हैं। इसी बुनियाद पर एक रवायत में आता है कि सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इस 15 शबान की रात को अहली क़याम किया करो। ये रवायत में आया है। अब देखिए, इसकी कोई ख़ास फजीलत है तो तभी तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना अली को फरमाया कि इस रात को 15 शबान की रात को जो है क़याम किया करो, यानी इबादत किया करो, ज़िक्र किया करो, जो भी नेकी के काम है वो किया करो इस रात में, यानी शब बेदारी का कहा। तो अब देखिए, इस रवायत में हमें बतला दिया गया कि यह आम रातों की तरह आम रात नहीं है, बल्कि ख़ास रात है। और कितनी ख़ास है, दूसरी रवायत में बतलाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि भाई ये जो रात है इसमें रब ताला इतने लोगों की बख्शिश फरमाते हैं कि बनु कलब जो एक कबीला था उसकी भेड़ों से बालों से भी ज़्यादा बख्शिश फरमाते हैं। जिन देखिए कि एक कबीला है अरब का और उसकी भेड़ के जो हैं वो कितने ज़्यादा बाल होते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं इस रात रब ताला उन बालों से ज़्यादा लोगों की बख्शिश फरमाते हैं, मग़फ़िरत फरमाते हैं। तो इसलिए जो लोग इस रात क़याम करेंगे, इस रात को इबादत करेंगे, तो वो बख्शिश के ज़्यादा मुस्तहिक हैं। इसलिए सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि इस रात इबादत किया करो। तो अब दूसरी रवायत में उस इबादत करने की वजह बतला दी गई कि ये रात बख्शिश की रात है, मग़फ़िरत की रात है। इतनी मग़फ़िरत की रात है कि भी भेड़ों के बाल के से भी ज़्यादा उनकी बख्शिश होती है। और तीसरी रवायत में ये कहा कि शायद कोई रह जाए बख्शिश से, तो उसमें बतला दिया गया कि इस रात में अल्लाह पाक हर ईमान वाले की बख्शिश फरमा देते हैं, मगर 2 लोगों की नहीं फरमाते, एक मुशरिक की और एक कीना परवर की। यानी ये 2 लोग इस रहमत वाली रात में भी, बरकत वाली रात में भी, मग़फ़िरत वाली रात में भी जो हैं वो लोग जो हैं वो इस रहमत को समेट नहीं सकते कि ये 2 लोग हैं, एक मुशरिक और कीना। अब देखिए, तीनों रवायतों से हमें मालूम हो गया कि ये आम रात नहीं है, ये ख़ास रात है। यानी बतलाया गया कि सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु को कहा कि इस रात इबादत करो क्योंकि ये बख्शिश की रात है, ये बख्शिश की रात है। तो फिर उसके बाद बतला दिया कि बख्शिश की रात कितनी है कि बनु कलब की जो भेड़ें हैं उनके बालों से भी ज़्यादा है। और उसके बाद फरमाया कि भाई कोई शे ना समझे कि बात इतनी ज़्यादा इंसानियत हो जाएगी तो शायद मेरी बख्शिश ना हो। तो इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि सबकी बख्शिश हो जाएगी, मगर जो बख्शिश से महरूम रहेंगे वो होगा मुशरिक और कीना परवर। अब बताइए, जिस बंदे की बख्शिश हो जाए, जिस बंदे की मग़फ़िरत हो जाए, तो उसका ठिकाना क्या होगा? उसका ठिकाना जन्नत होगा। इसलिए एक रिवायत में आता है कि 5 रातों की जो शब-ए-दारी करता है, अल्लाह पाक उसको ठिकाना जन्नत बना देते हैं, उसके लिए जन्नत ज़रूरी करार देते हैं। उनमें एक रात 15 शबान की रात भी है। भाई आप लोगों के ज़हन में सवाल आएगा वो 4 रातें कौन सी हैं? वो 8 ज़ुल्हिज्जा की रात है, 9 ज़ुल्हिज्जा की रात है, ईद कुर्बान की रात है, ईद उल फितर की रात है और 5वीं रात शब बारात की रात है, यानी 15 शबान की रात है। जो ये 5 रातों में शब बदारी करता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया उसके लिए जन्नत ज़रूरी हो जाती है। अब देखिए कितनी खूबसूरती से नबी पाक ने समझा दिया कि पहले हज़रत अली को फरमाया कि बे इस रात क़याम करो क्योंकि इस रात बख्शिश होती है उसके भेड़ों की बालों से भी ज़्यादा, और फिर फरमा दिया सब की होती है, और जब सबकी बख्शिश हो जाएगी तो जो उसकी बख्शिश हो जाए तो उसका ठिकाना जन्नत होती है। इसमें एक बात और समझने वाली है, वो ये कि भाई बहुत सारे लोग
اتنی رات عبادت نہیں کر سکتے اس کو کتنی فضیلت ملے گی؟ تو علماء نے فرمایا کہ سب سے اعلیٰ درجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ بھائی اس رات مغرب کی نماز جماعت سے پڑھے، عشاء کی نماز جماعت سے پڑھے، ساری رات ذکر کرے، نوافل پڑھے، عبادت کرے، تلاوت کرے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھے، اپنے گناہوں پہ استغفار کرے اور رب سے گڑ گڑا کے مانگے، جو مانگے اس رات ملے گا۔ جو پھر اس طرح فجر کی نماز پڑھ لے تو اس کے لیے یہ رات اعلیٰ درجہ ہے جس کو یہ ساری چیزیں ملیں گی۔ اور درمیانہ درجہ یہ ہے کہ بھی مغرب کی نماز بھی جماعت سے پڑھی، عشاء کی نماز بھی جماعت سے پڑھی اور بہت ساری عبادت کی، نصف شب تک عبادت کی اور اس کے بعد سو گیا اور پھر فجر کی نماز جو ہے وہ جماعت سے پڑھ لی، یہ درمیانے درجے کی رات اس نے عبادت کی۔ اور ادنا درجے کی علماء نے یہ لکھا ہے کہ مغرب کی نماز جماعت سے پڑھ لے، پھر عشاء کی نماز جماعت سے پڑھ لے اور معمول سے ہٹ کر تھوڑی سی عبادت کر لے، یعنی جتنی وہ تھوڑی سی عبادت کر لے، عبادت کے ساتھ تھوڑے سے نفل پڑھ لے، تھوڑا سا ذکر کر لے، تھوڑا سا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھ لے، تھوڑا سا اپنے گناہوں پر استغفار کر لے اور تھوڑی سی تلاوت کر لے اور پھر فجر کی نماز جو ہے وہ جماعت سے پڑھ لے، یہ ادنا درجہ ہے۔ تو اللہ پاک ہمیں اس رات میں اعلیٰ شب بیداری کرنے والا بنائے۔ اور دوسرا حکم سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو روایت میں دیا گیا 15 شعبان کے حوالے سے، وہ یہ ہے کہ بھئی جس طرح 15 شعبان کو رات کو قیام کرنا ہے تو فرمایا کہ بھئی دن کو روزہ رکھنا ہے، دن کو روزہ رکھنا ہے۔ اب روزہ رکھنے کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی وضاحت سے فرما دیا کہ بھئی رات کو عبادت کرے، دن کو جو ہے وہ روزہ رکھے۔ اب جب دن کو روزہ رکھے تو 15 شعبان کا اس سے پتہ چل گیا کہ اکیلا روزہ بھی رکھا جا سکتا ہے، مگر اس میں ایک بات آپ اور سمجھ لیں، تو اس میں آپ یہ بھی کر لیں کہ بھئی ایک روزہ نہیں بلکہ یوں کر لے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا، ان کی یہ سنت تھی کہ وہ چاند کی ہر 13، 14، 15 کو روزہ رکھا کرتے تھے، تو اس لیے اس سنت کو بھی ساتھ ادا کر لیں، 13 اور 14 کا بھی ساتھ روزہ رکھ لیں، تو اس کے ساتھ جو ہے وہ آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روز جو ہر مہینے کی سنت کا عمل بھی اس کو اجر بھی مل جائے گا اور اس کا ثواب بھی اس کو مل جائے گا۔ اور اس کے بعد ایک چیز اور آپ اس پر کر لیں کہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شعبان میں کثرت سے روزے رکھے کرتے تھے۔ جب 3 روزے رکھ لیں تو کثرت میں شمار ہو گیا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کیونکہ شعبان میں کثرت سے روزے رکھے اس کی بھی ساتھ نیت کر لی جائے۔ اور چوتھی چیز جو سب سے زیادہ ہے کہ ابھی آپ غور کر لیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں یہ بھی فرمایا، یہ جو 15 شعبان کی رات جو ہے ہمارا 1443 ہجری چل رہا ہے، 2022 میں ہفتے والے دن جو ہے وہ دن آ رہا ہے، اور 15 شعبان جو ہے وہ جمعہ کی جو نماز مغرب ہے، یعنی ہم جب وہ ختم ہوگا دن تو مغرب کی نماز جو شروع ہوگی وہ ہفتے کی شروع ہو جائے گی، تو اس سے جو ہے وہ 15 شعبان شروع ہو جائے گی اور ہفتے کا دن بنے گا۔ تو اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول مبارک یہ تھا کہ اس کی بھی نیت کر لی جائے کہ بھی جمعرات کو جو ہے وہ روزہ رکھا کرتے تھے، تو ہر جمعرات کو وہ روزہ رکھتے تھے، اس کی بھی نیت کر لی جائے۔ تو جب آپ نے روزہ تو رکھنا ہی ہے 13، 14، 15 کا، تو ساتھ جمعرات کی نیت بھی کر لے، تو اس کے ساتھ اس کو اس کی سنت کا بھی اجر مل جائے گا۔ تو اب پوری بات سے پتہ چل گیا کہ اس رات میں جو اہمیت کی حامل چیزیں ہیں وہ یہ ہے کہ رات کو قیام کیا جائے اور دن کو روزہ رکھا جائے، تو یہ اصل میں اس کی حقیقت ہے، اور جو اس حقیقت پر عمل کرے گا وہ فضیلت پائے گا۔ جو اس میں خرافات آ گئے ہیں کہ لوگ اس میں آتش بازی کرتے ہیں، یہ شریعت مطہرہ میں جائز نہیں ہے، یہ فضول خرچی کے زمرہ میں آتا ہے اور یہ بدعت کے زمرے میں آتا ہے، یہ کرنا ٹھیک نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ جو خاص ڈشیں بنائی جاتی ہیں شریعت مطہرہ میں، اس کے حوالے سے کوئی خاص ڈش کا جو منقول نہیں ہے، نہ بتلائی گئی ہے۔ جو بھی ثواب دید ہو، جو بھی ہے گھر میں پکانا پکتا ہے اس کے ساتھ روزہ رکھا جائے، اس کے ساتھ افطار کیا جائے۔ شریعت مطہرہ میں اس کی کوئی خاص نہ کوئی ذکر بتلایا گیا ہے، نہ کوئی خاص خوراک بتائی گئی ہے۔ اللہ مجھے آپ کو شعبان کی فضیلت پر جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعمال بتلائے ہیں اس کے مطابق چلنے والا بنائے۔